बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का कोई इनामी प्रोग्राम नहीं है और इस प्रोग्राम में किसी किस्म की कोई फीस नहीं ली जाती। चेयरपर्सन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सेनेटर रुबीना खालिद ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, किसी को इस बार 3 किस्तें मिलेंगी तो किसी को 1 किस्त भी नहीं मिलेगी। जी हाँ, 4 किस्म की औरतों के पैसे मुकम्मल तौर पर बंद कर दिए गए हैं, उन्हें इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है क्योंकि अब ये 4 किस्म के जो खानदान हैं ये अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हकदार नहीं रहे। ऐसे लोग जो पहले से पैसे ले रहे थे अब उनके माली हालात बेहतर हो चुके हैं जिस वजह से उन्हें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से नाअहल किया जा रहा है। अगर आप भी पहले से पैसे ले रहे थे और अभी तक आपके माली हालात बेहतर नहीं हुए तो आप एक छोटा सा काम करके अपने पैसे जारी रखवा सकते हैं। अगर आप ये छोटा सा काम नहीं करेंगे तो आपको प्रोग्राम से निकाल दिया जाएगा। सिर्फ एक छोटी सी गलती की वजह से भी बहुत बड़ी तादाद में लोगों को नाअहल कर दिया गया है, उनके पैसे बंद कर दिए गए हैं। हमेशा हम आपको यही कहते हैं कि अगर आप हकदार हैं, आपको प्रोग्राम में अहल होना है तो इसकी शराइत और ज़वाबित पर भी आप पूरा उतरते रहा करें और इस हवाले से जो भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आती हैं उनको भी एक बार गौर से सुन लिया करें ताकि वो आपके फायदे के लिए होती हैं तो वो आपको पता चल जाए, आपको प्रोग्राम से ना निकाला जाए। जैसा कि आप जानते हैं कि अब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लिए एक नया साल शुरू हो चुका है। 2026 से काफ़ी सारी तब्दीलियां भी इस प्रोग्राम के लिए लाई गई हैं। तो इन्हीं तब्दीलियों के साथ साथ आप ये भी देखेंगे कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों को नाअहल कर दिया जाएगा और बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग भी आप देखेंगे जिनको पहले पैसे नहीं मिलते थे अब उनको पैसे मिल रहे होंगे। तो इसी तरह ये ऐसी तब्दीलियां हैं जिनके बारे में आपको पता नहीं होता। आप अगर पहले से पैसे ले रहे होते हैं तो आपके पैसे बंद हो जाते हैं, अगर पहले से आपको नहीं मिल रहे होते तो आपके पैसे चलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन जो बीच में एक तरीक़ाकार होता है उसको लाजमी फॉलो करना पड़ता है। पैसे बंद तो ऐसे ही हो जाते हैं, मतलब घर बैठे ही आपके पैसे बंद तो कर दिए जा सकते हैं लेकिन घर बैठे ही आपके पैसे दोबारा चलाए नहीं जा सकते। तो यहाँ पर एक गफलत का पॉइंट आता है। अगर आप गफलत में रहते हैं तो फिर आप हकदार हों भी सही तो आपको प्रोग्राम से कुछ नहीं मिलता। जैसा कि अब रमजान पैकेजेस की रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाली है, अगर आप गफलत का शिकार रहें तो आप इसमें से भी कुछ हिस्सा नहीं ले सकेंगे, आपको रमजान पैकेज में भी अहल नहीं किया जाएगा। अगर आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, इस हवाले से ताज़ा तरीन मालूमात हासिल करते रहेंगे तो आपको ज़रूर हकदार होने की सूरत में इमदाद जारी की जाएगी। बहरहाल एक दावा हम भी करते हैं कि अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब किया हुआ है तो हम आपको कभी भी किसी प्रोग्राम से महरूम नहीं रहने देंगे। जिस प्रोग्राम के आप हकदार होंगे उसमें इंशाल्लाह आपको ज़रूर अहल करवाएंगे। तो अहल कैसे करवाएंगे? अहल ऐसे करवाएंगे कि आपको तमाम तर मालूमात बताएंगे, रजिस्ट्रेशन से लेकर इमदाद लेने तक का तरीक़ेकार बताएंगे। उस पर आप अमल करेंगे तो ज़ाहिर सी बात है आपको इमदाद भी ज़रूर मिलेगी। तो आइए इस हवाले से तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं तो वो अभी से यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटे के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। देखें, जो असल मुद्दे की बात है वो ये है कि आप किसी भी प्रोग्राम के लिए जब अपनी रजिस्ट्रेशन करवाते हैं या हुकूमत को बताते हैं कि भाई हमें इस प्रोग्राम की ज़रूरत है तो फिर ही हुकूमत ये देखभाल कि आपको इमदाद जारी कर देती है। तो हमने एक बात आपको बोली है कि अगर आप गफलत में रहेंगे तो फिर आप चाहे तमाम प्रोग्राम्स के हकदार भी हैं, मतलब तमाम प्रोग्राम्स में अहल भी हो सकते हैं, हकदार होने की हैसियत भी रखते हैं और गफलत में रहने की वजह से आप उनके लिए अपनी रजिस्ट्रेशन नहीं करवा पाते तो हुकूमत को बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि भाई फलां खानदान जो है वो अहल है, उसे इमदाद जारी करनी है। तो इस तरह आप उस प्रोग्राम की इमदाद से महरूम रह जाएंगे। लेकिन आज हम आपकी ये वाली परेशानी दूर करने वाले हैं, ठीक है। अभी पहले तो आपको ये बता दें क्योंकि हमारा मेन टॉपिक जो है वो ये है कि अब 2026 से तकरीबन 4 किस्म के खानदानों के पैसे जो हैं वो अब बंद कर दिए गए हैं, उन्हें प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। तो हम पहले 4 किस्म के उन 4 किस्म के खानदानों की निशानदेही करेंगे, आपको बताएंगे ताकि आपको भी पता चले अगर आप भी इस कैटेगरी में आते हैं तो आपके पैसे भी बंद हो चुके हैं, मतलब इस हवाले से आपको अवेयरनेस हो जानी चाहिए। तो सबसे पहले नंबर पर आपको बता दें कि ऐसे तमाम लोग जो पिछले कई सालों से पैसे ले रहे थे उनके पैसे अब आहिस्ता आहिस्ता से बंद होते जा रहे हैं। तो ये ऐसे तमाम लोग हैं जो पिछले 3-4 सालों से या इससे ज्यादा अरसा से पैसे ले रहे थे, अब उन्होंने डायनामिक सर्वे करवाया और डायनामिक सर्वे के जरिए
لیے جب ان کا نیا ڈیٹا حکومت کے پاس پہنچا تو BISP نے بھی یہ سب کچھ واضح کر کے دیکھا کہ بھئی اب وہ فیملی جو ہے اس پروگرام کی حقدار نہیں رہی۔ پرانے ڈیٹا میں تو وہ حقدار تھی، اس وقت اہل ہو گئے تھے، لیکن اب ان کے مالی حالات بہتر ہو چکے ہیں، تو اس طرح سے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کو نااہل کیا جا رہا ہے، اور یہی فہرست جو ہے ایک بہت طویل ہے، مطلب بہت زیادہ تعداد ہے اس طرح سے نااہل ہونے والے خاندانوں کی۔ تو پہلے نمبر پر یہ خاندان ہوئے جو اب جن کے مالی حالات بہتر ہوئے ہیں اور انہیں نااہل کر دیا گیا ہے۔ اب دوسرے نمبر پہ ایسے خاندان آتے ہیں جو اپنا ڈائنامک سروے نہیں کروا رہے، اور یہ لوگ حقدار بھی ہیں، مطلب حقدار ہیں پھر بھی انہیں پروگرام سے نااہل کیا جا رہا ہے۔ تو یہاں پر وہ فیکٹر آتا ہے جس پر ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ آپ غفلت میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، غفلت کی وجہ سے آپ نے ڈائنامک سروے وقت پہ نہیں کروایا، چاہے پچھلے تقریباً کوئی 8 سالوں سے بھی آپ کو پیسے مل رہے تھے، تو آپ ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے، صرف ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے آپ کے پیسے جو ہیں چلتے آ رہے تھے وہ بند کر دیے گئے ہیں، بچوں کے پیسے بھی روک دیے گئے ہیں، کفالت پروگرام کی قسط بھی روک دی گئی ہے۔ لیکن یہاں پر ہم آپ تمام لوگوں کے لیے ایک خوشخبری لائے ہیں کہ اگر ڈائنامک سروے نہ کروانے کی وجہ سے آپ کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے تو آپ انشاءاللہ فوری طور پر BISP کے آفس جائیں گے اور اپنا ڈائنامک سروے اپڈیٹ کروائیں گے تو آپ کو 1 یا 2 مہینے کے اندر دوبارہ سے بھی اہل کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہترین حل ہے دوبارہ سے اہل ہونے کا، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جن لوگوں کا PMT سکور 32 سے اوپر چلا گیا ہے، جو جن کا ذکر ہم نے پہلے کیا ہے کہ ان کے مالی حالات جو ہیں بہتر ہیں، اس وجہ سے انہیں نااہل کیا گیا ہے، تو ان لوگوں کو اب مزید 2 سال تک سروے کا آپشن بھی نہیں دیا گیا، وہ 2 سال کے بعد سروے کروائیں گے اور پھر اہل ہو سکتے ہیں، یا مطلب حقدار ہونے کی صورت میں ان کی امداد جاری کی جا سکتی ہے۔ اچھا، اب تیسری کیٹیگری ان خاندانوں کی ہے جنہوں نے اس بار باہر ملک کا سفر کیا ہے، 1 سے زائد مرتبہ باہر ملک کا سفر کیا ہے، انہوں نے ویزا پاسپورٹ وغیرہ بنوایا ہے، تو ان کو بھی پروگرام سے نکال دیا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر بھی ایک سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مجبوراً آپ کا کوئی ایک سفر تھا، کچھ لوگ علاج معالجہ کے لیے انہیں مجبوراً جانا پڑتا ہے ایک بار، یا اس طرح کی کوئی وجوہات تھیں کہ آپ کو 1 بار یا 2 بار جانا پڑا، لیکن آپ کے جو مالی حالات ہیں وہ کافی کمزور ہیں، تو اس بنا پر آپ دوبارہ بھی BISP کا حصہ بن سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو BISP کے آفس سے رجوع کرنا ہوگا، اور وہ لوگ جو باہر ملک کا سفر کرتے ہیں، بار بار سفر کرتے ہیں، یا باہر ملک میں وہ سیٹلڈ ہیں، یا اب ان کی رہائش ہو چکی ہے، تو اس طرح کے معاملات میں آپ کو ہرگز اہل نہیں کیا جائے گا۔ اسی طرح ایسے خاندان جو کہ چوتھے نمبر پر ہیں وہ بھی نااہل کیے گئے ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بتا دیں کہ ان کے پیسے بھی پہلے چل رہے تھے، اب اچانک سے پیسے ان کے بند ہوئے ہیں، اور ان میں مختلف وجوہات تھیں، فائلر بننے کی وجہ سے، PTCL بل زیادہ آنے کی وجہ سے، یا پھر ID کارڈ ارجنٹ بیسس پہ بنوانے کی وجہ سے۔ تو اس طرح جن لوگوں کو نااہل کیا گیا تھا، نااہل تو نہیں لیکن ان کے اکاؤنٹس جو ہیں وہ بلاک ہو گئے تھے، ان کے پیسے بند ہو گئے تھے، تو اس طرح کے جو خاندان جن کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ بنا ہوا ہے ان کو ایک خوشخبری سنا دیں کہ اب 2026 سے پہلے ان کی 1 یا 2 قسط اگر رکی ہوئی ہے، اسی طرح ان کے اکاؤنٹس بلاک ہو گئے تھے، 8171 ویب پورٹل پر بھی ان کا سٹیٹس تبدیل ہو گیا تھا، اور اب دوبارہ سے 8171 ویب پورٹل پر اگر وہ چیک کریں اور انہیں صرف ایک لائن میں یہ لکھا ہوا نظر آ جائے کہ آپ کا ڈائنامک رجسٹری میں اندراج ہو چکا ہے، تو ان تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو کہ وہ اب دوبارہ سے اس پروگرام کا حصہ بنا دیے گئے ہیں۔ مطلب وہ بلاک تو ہوئے ٹیمپریرلی طور پر، لیکن اب دوبارہ سے انہیں ان بلاک کر کے پیمنٹس جاری کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، تو یہ آپ ابھی 8171 ویب پورٹل سے چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھے ایسے 4 خاندان جن کے پیسے اس بار بند ہوئے ہیں، اور ممکنہ وجوہات کی صورت میں آپ کو دوبارہ پیسے چلوانے کے حوالے سے بھی بتایا گیا ہے، اور سب کچھ لیگل طریقہ کار بتایا گیا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ اس طرح کی وجوہات میں اگر اٹکے ہوئے ہیں تو 100% دوبارہ سے آپ کے پیسے چل سکتے ہیں، پھر بھی دیکھا جاتا ہے، جانچ پڑتال سے آپ کو گزارا جاتا ہے، اور پھر جا کے آپ کے پیسے دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں۔ اچھا، تو امید کافی ہے کہ اس حوالے سے آپ کو سب کچھ واضح ہو چکا ہوگا۔ اب آگے چلتے ہیں۔ ایک تو آپ کو اپنی قسطوں کی بھی پریشانی ہوگی، انتظار ہوگا، تو بھئی اس حوالے سے ایک خوشخبری لائے ہیں آپ کے لیے، ایک حتمی فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ آپ کی نئی قسط جو آنے والی ہے، مطلب 2025 کی جو رکی ہوئی قسط تھی وہ اب آنے والی ہے، اس کی حتمی تاریخ کا اعلان بھی کر دیا گیا ہے، اور اس حوالے سے ہم کنفرم کر رہے ہیں کہ اس میں کتنی حقیقت ہے۔ اگر سب کچھ حقیقت ثابت ہوتا ہے تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا دیں گے۔ ہم دفتر سے معلوم کر رہے ہیں، اگر دفتر والے کنفرم کر دیتے ہیں کہ ہاں وہی تاریخ جو ہے وہی کنفرم ہے، اور اسی تاریخ پہ ہی تمام خواتین کو قسط ملنا شروع ہو جائے گی، تو وہ تاریخ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتا دیں گے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو کوئی جعلی خبر نہ ملے، آپ کسی فیک نیوز کا شکار نہ ہو۔ جو کچھ بھی ہمارے چینل سے آپ کو بتایا جاتا ہے وہ بالکل حقیقت پر مبنی آپ کو بتایا جاتا ہے۔ بہرحال اس قسط کے حوالے سے جو خوشخبری ہے اس کے لیے آپ انتظار کریں۔ مزید رمضان پیکیجز کے حوالے
हवाले से आपको बता रहे थे कि भाई इसकी रजिस्ट्रेशन भी लाजमी है, ठीक है। आप इसकी रजिस्ट्रेशन के लिए कोड जाएंगे, पोर्टल जाएंगे, सूबा पंजाब के लिए अलग होगा, सिंध के लिए अलग होगा, KPK के लिए अलग होगा, बलूचिस्तान के लिए अलग होगा, वफाकी हुकूमत की जानिब से अलग प्रोग्राम्स चलाए जाएंगे, तो उसके लिए अलग रजिस्ट्रेशन होगी। तो आपको इंशाल्लाह सब कुछ हम आसान अल्फाज में बताएंगे, हर आने वाली रजिस्ट्रेशन का तरीक़ेकार बताएंगे। और इस हवाले से हम दावा करते हैं कि अगर आपने अभी से हमारे YouTube चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लिया तो हम आपको इस रमजान पैकेज की तमाम तर मालूमात भी फराहम करेंगे और इसमें अहल भी करवाएंगे और आपको इमदाद भी जरूर जारी करवाएंगे, क्योंकि हम रजिस्ट्रेशन से लेकर इमदाद लेने तक का तरीक़ेकार बताते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि रमजान पैकेज में आप अहल होना चाहते हैं, आपको इमदाद दी जाए, तो उसके लिए आप फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि सिर्फ उन्हीं लोगों को ये मालूमात मिलती है जो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। तो उम्मीद काफ़ी है कि आप भी इंशाल्लाह अभी से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और आपको भी रमज़ान पैकेज में ज़रूर अहल किया जाएगा, आपको भी ज़रूर इमदाद मिलेगी और इस हवाले से लम्हा ब लम्हा हम आपको अपडेट करते रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मज़ीद इंशाल्लाह नई मालूमात के साथ, नई खुशखबरी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक हमें दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।